बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मदीहा अलमास आपके साथ है। नाज़रीन ग्रामी, आज के इस व्लॉग में बात करते हैं जी CCI इजलास, मुश्तरका मुफादात काउंसिल इजलास में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सिंध के हारी, सिंध के किसान, सिंध के बासी की सौदेबाजी कर ली अपने इत्तेहादियों के साथ, विफाक के साथ। जो मुश्तरका मुफादात काउंसिल का इजलास हुआ है और इस इजलास के अंदर कहा गया है, फ़ैसला हुआ है कि भाई अब किनाल्स नहीं बनेंगी सिंध में। ये फ़ैसला वापस हुआ है। तो क्या ये फ़ैसला जो है ये वक्ती तौर पर वापस हुआ है या मुस्तकिल बुनियादों पर? आज के इस ब्लॉग में इसकी कुछ हकीकत आपके सामने रखेंगे नाज़रीन ग्रामी, और साथ ही साथ बात करेंगे कि 17 जनवरी 2024 को शुरू होने वाला केयर टेकर गवर्नमेंट से शुरू होने वाला ये मामला अब इरसा की नोटिफिकेशंस पे बाकायदा वापस किए जा रहे हैं और कहा जा रहा है कि एक्निक की एक टेक्निकल कमेटी तश्कील दे दी गई है। ये कमेटी जो है अब क्या वाकई मुस्तकिल तौर पर सिंध के किसान और सिंध के हारी का पानी जो है, उनका हक जो है, उनको दिलवाने के लिए अपना किरदार अदा करेगी? इनका क्या किरदार होगा और माजी में क्या क्या किया जाता है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से? और शहजाद अकबर साहब कहते हैं जी कि ये जो मुश्तरका मुफादात काउंसिल का इजलास हुआ, इससे पहले बड़ों के गोडे पकड़े गए हैं, उनके पैरों को हाथ लगाया गया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से फेस सेविंग के लिए और अपनी हुकूमत बचाने के लिए और सिंध बचाने के लिए। क्या हो रहा है आज के इस ब्लॉग में, इस पर बात करते हैं नाज़रीन। 17 जनवरी 2024 को जिस वक्त केयर टेकर गवर्नमेंट थी, उस वक्त किनाल्स वाला जो इशू जो है, अब मौजूदा हुकूमत और ख़ास तौर पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो हुकूमत है उसकी जानिब से ये कहा जा रहा है कि ये मामला जो है ये केयर टेकर गवर्नमेंट में शुरू हुआ था और सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी साहब, चूँकि उन पर तनकीद की जाती है कि उन्होंने इस मामले का अप्रूवल दिया था विफाक की जानिब से, हुकूमत की जानिब से ये इल्ज़ाम जो है सदर आसिफ अली ज़रदारी साहब पे लगाया जाता है कि उन्होंने ख़ुद दस्तखत किए हैं इस ऑर्डीनेंस पे। और उसके बाद किनाल्स वाला मामला जो है इसने तूल पकड़ा और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जी इस तमाम तर मामले को इस तरह से अब कैश कर रही है। मुराद अली शाह साहब आज सिंध के हारियों से उन्होंने बड़ा ही मतलब तहम्मुल और बुर्दबारी के साथ बड़े जैसे उन्होंने खिताब किया कारकुनान के साथ, किसानों के साथ, और उनको वो जो लॉलीपॉप दे रहे थे इस खिताब में, वो यही कह रहे थे, वो कह रहे थे कि नहीं ये जो आसिफ अली ज़रदारी साहब पे इल्ज़ाम लगाया जा रहा था ना, ये ऐसा नहीं है। केयर टेकर गवर्नमेंट में ये शुरू हुआ था 17 जनवरी 2024 को और ये मामला ये था कि जी उसमें अदाद शुमार जो इरसा का सर्टिफिकेट था, वो इरसा का सर्टिफिकेट जिसमें कि गलत अदाद शुमार पर जो मबनी था उसको ठीक करना था। तो सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी साहब ने उस पर दस्तखत कर दिए थे। उन्होंने ये कह के सिंध के हारियों को जनाब ग्रामी उन्होंने ये मामला जो है इसको टाल दिया। फिर वो कहते हैं कि 4 फरवरी को एक्निक ने किनाल्स का मंसूबा मंजूर किया था, मतलब कि इंतखाबात से पहले। वो कह रहे हैं कि एक्निक ने मंसूबा जो है ये मंजूर किया था। और आपको पता ही हमारे हुक्मरान, हमारी सियासत का ये वतीरा है कि हमारे हुक्मरानों ने जब बरसर इक़्तिदार आना होता है तो फिर वो घर जाते हैं, घर घर जाते हैं, डोर टू डोर जाते हैं और आवाम को फिर जो सब्ज़ बाग दिखाए जाते हैं उनमें से कोई एक वादा भी इनके जीतने के बाद कोई पूरा हो। आपको अगर आपकी ज़िंदगी में हुआ हो तो मुझे भी बताइएगा। मैंने तो आज तक अपनी पूरी ज़िंदगी में ऐसा होता हुआ देखा नहीं है। तो ये जी उन बातों में से मतलब वो कहते हैं कि 4 फरवरी को ये किनाल्स वाला जो ज़ाहिर है उस वक्त इलेक्शन की हड़बड़ थी, उस वक्त जिस तरह से इन्होंने इमरान खान की हुकूमत को गिराना था और फिर इनको लेके आना था और इन सब ने मिल के इमरान खान की हुकूमत को ख़त्म करना था, इमरान खान के साजिशें रचनी थी, उसको झूठा करार देना था। तो ये सब उस वक्त ज़ाहिर है इन्होंने बौखलाहट में, जल्दी में, कहते हैं जी 4 बहरहाल इंतखाबात से पहले की ये बात है। ये मुराद अली शाह साहब ने आज सिंध में खड़े होकर सिंध के हारियों से जब वो बात कर रहे थे तो उस वक्त उन्होंने की। 12 एक्निक का ये जो है तमाम तर मुद्दा, वो कहते हैं कि हो कैसे सकता था कि ये एक्निक और CCI के जो इजलास हैं उनके बगैर ये सदर मुमलिकत जो है वो ख़ुद से अप्रूवल देते थे। उनके पास तो ये इख्तियार ही नहीं था। सदर मुमलिकत ने तो कोई किसी भी किस्म की कोई ऑर्डिनेंस पास नहीं किया था, कोई दस्तखत नहीं किए थे। बहरहाल जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अभी वक्ती तौर पर कहा जा रहा है ना कि आज शुक्र गुजारी के जो तराने गाए जा रहे हैं शहबाज शरीफ साहब के और बिलावल जो हैं उनकी जानिब से, अब उन्होंने मुराद अली शाह साहब को आगे लगाया हुआ ना कि आप जाके सिंध के किसानों से बात करें, हारियों से, और उनको बताएं कि नहीं हमने ये मामला जो है ये ख़त्म कर दिया, कोई सिंध का पानी जो है किसी को नहीं दिया जाएगा। इस पर अब ये सियासत की जा रही है। तो इसके अंदर का कुछ जो है तफसीलात वो भी आपके सामने रखती हूँ। तो सूरत हाल ये है कि इस जो अब इजलास हुआ है, इस इजलास में यानी कि मुश्तरका मुफादात काउंसिल, ये जो CCI का इजलास है, इस इजलास के अंदर जिसमें चारों सूबाई वज़रा भी मौजूद थे, वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब भी मौजूद थे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा भी मौजूद थे।
اس میں پاکستان پیپلز پارٹی نے بیسیکلی سندھ کا جو حاری ہے، سندھ کا جو کسان ہے، اس کی سودے بازی کر دی ہے اور ان کو پتہ بھی نہیں ہے۔ انہوں نے جی سندھ کے حاری کی وفاق کے ساتھ اس طرح سے سودے بازی کی ہے کہ ابھی انہوں نے ایک طرح سے فیس سیونگ کی ہے اپنی، اور پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنا جو ہے نا اپنی حکومت بچانے کے لیے ان کے یہ جو CCI کا اجلاس ہوا ہے، اس اجلاس سے پہلے ایک اور شہزاد اکبر صاحب کہتے ہیں کہ ایک اور خفیہ میٹنگ بھی ہوئی تھی، اور خفیہ میٹنگ میں انہوں نے بڑوں کے جا کے گوڈے پکڑے ہیں، ان کے پیر پکڑے ہیں، ان کو کہا ہے کہ بھائی ہمیں اگر آپ لوگ لے کے آئے ہیں تو ہمیں بچا لیں، ایک ہی تو صوبہ ہے ہمارے پاس، اس میں ہماری حکومت ہے، اور وہاں کے لوگوں کا اگر آپ حق چھینیں گے، ان کا پانی چھین کے آپ دے دیں گے تو ہم تو پھر گئے، ٹاٹا فش بائے بائے۔ تو وہ کہتے ہیں ہمیں بچا لو۔ اب بچانے کے لیے انہوں نے بڑوں کے جا کے گوڈے پکڑے ہیں، ان کے گوڈوں کو ہاتھ لگایا ہے، اور انہوں نے پھر اوپر سے آرڈر دیا ہے، انہوں نے شہباز شریف صاحب کو اور اس وفاق کو انہوں نے کہا ہے جی کہ ابھی یہ جو کنالز والا معاملہ ہے اس کو حل کریں، اس کو ختم کریں۔ تو یہ جو معاملہ کہا جا رہا ہے نا، یہ فیصلہ واپس ہو گیا ہے، ہم وزیر اعظم پاکستان کے شکر گزار ہیں، ہم بلاول کے ممنون ہیں، یہ مراد علی شاہ صاحب کہہ رہے تھے۔ تو یہ جو ممنون ہے نا، یہ سندھ کے حاری کو کیا بتائیں گے کہ یہ فیصلہ واپس نہیں ہوا، فیصلہ جو واپس ہوا ہے نا یہ مستقل طور پہ نہیں ہوا، یہ صرف 4 سے 6 مہینے کے لیے میکسیمم، آپ لکھ کے رکھ لیں 4 سے 6، اور ہوگا بھی ایسے ہی 4 سے 6 مہینے کے لیے تک کے لیے ابھی وقتی طور پر اس کو ٹالا گیا ہے، اس کو روکا گیا ہے۔ اس کے بعد کنالز بنیں گی، کنالز بننی ہے، اور شہزاد اکبر صاحب نے یہ خبر دی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اس سے پہلے ایک بڑی میٹنگ، خفیہ میٹنگ ہوئی ہے، اور ان پر جس طرح سے اب ٹویٹر پر جس طرح سے ان پر تنقید کی جا رہی ہے، وہ آپ نے بھی پڑھی ہوں گی ٹویٹس، ایکس پہ جو پیغامات سامنے آ رہے ہیں کہ بھئی وہ ہزاروں میل دور بیٹھا ایک آدمی جو ہے وہ کس طرح سے یہ باتیں کر رہا ہے۔ اینی ہاؤ سندھ میں نہریں بنیں گی، تو اس میں پھر یہ کہا گیا تھا پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے، صوبائی وزیر ناصر حسین شاہ کی جانب سے، انہوں نے کہا تھا کہ اگر سندھ میں نہریں بنتی ہیں تو پھر ہم پاک سے علیحدہ ہو جائیں گے۔ جو ان کی گیدڑ بھبکیاں تھیں نا، یہ اپنا ان کا فیصلہ ہے، یہ انہوں نے مل جل کے کیا تھا جو بھی کیا تھا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ یہ اتحادیوں کی حکومت اور وفاق کی جانب سے یہ ان کی مسلم لیگ نون کی حکومت اکیلے یہ فیصلہ کر لیں کہ نہیں سندھ کا پانی ہم نے چھین کے تو ہم نے دینا ہے جی تھر پارکر کو ہم نے سیراب کرنا ہے، تو ایسا نہیں ہے۔ ناظرین گرامی، وزیر اعظم پاکستان تھے، CCI اجلاس میں اسحاق ڈار صاحب تھے، خواجہ آصف تھے، انجینئر امیر مقام تھے، چاروں صوبائی وزراء تھے، اور فیصلہ ہوا کہ باہمی اتفاق رائے کے بغیر کوئی نئی نہر جو ہے وہ نہیں بنے گی۔ CCI اجلاس میں دریائے سندھ سے نہریں نکالنے کا منصوبہ واپس لینے کا فیصلہ ہوا ہے، اور اس اجلاس میں آپ کو بتاتے چلیں کہ وہ جو ارسا کی جانب سے پنجاب کو جاری سرٹیفکیٹ تھا اس کو بھی منسوخ کیا گیا، اور ٹیکنیکل کمیٹی بنانے پر بھی اتفاق ہوا کہ ٹیکنیکل کمیٹی بنائی جائے۔ سندھ حکومت نے اس اجلاس کے بعد پھر جس طرح سے اب سندھ کے حاری کو جو تسلی دی ہے کہ اب نئی نہریں نہیں بنیں گی، بیسیکلی اندر کھاتے یہ معاملہ جو ہے یہ صرف یہ 5 سے 6 مہینے کے لیے ٹلا ہے، واپس جس کو کہا ہے نا واپس ہوا ہے، لیکن یہ مستقل طور پہ واپس نہیں ہوا ہے، اور یہ نہریں جو ہیں یہ بنیں گی۔ اب اس پہ جو سیاست، اور پھر وہ کہتے ہیں کہ ہم پاکستان تحریک انصاف کے بھی مشکور ہیں، تمام جماعتوں کے مشکور ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف نے تو کہا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ وہ سندھ کے اندر یہ جو پانی کا مسئلہ ہے، سندھ کے کسان اور سندھ کے حاری کو جس طرح سے اس کا حق مارنے کی کوشش پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے وفاق کے ساتھ مل کے کی جا رہی ہے، تو اس کو کیش کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی، اور آج جو مراد علی شاہ صاحب ان کا شکریہ ادا کرتے پھر رہے تھے۔ تو یہ تھی صورتحال۔ اب دیکھیں یہ 5 سے 6 مہینے بعد کیا ہوتا ہے۔ یہ معاملہ جو کہہ رہے ہیں کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے یہ معاملہ جو ہے یہ سارا ایشو ریونیو کی وجہ سے کریٹ ہوا تھا، اور ہم نے اس کو سارٹ آؤٹ کر دیا ہے، تو بیسیکلی یہ ایک سودے بازی کی گئی ہے اپنی فیس سیونگ کے لیے، اپنی حکومت کو اور سندھ کو بچانے کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے۔ ویلاگ سے اجازت دیجیے، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، فیڈ بیک کی بہت ضرورت ہے۔ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اس کو شیئر کیجیے گا، کمنٹ باکس میں اپنی آراء کا اظہار بھی کر سکتے ہیں۔ اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔